शिक्षक बंधुओं को मैं अपना प्रणाम देता हूं और जितने भी माननीय व्यक्ति सामने हैं, आप सब शिक्षा क्षेत्र में कार्यरत है, आप सबको मेरा प्रणाम। आज सारे शिक्षकों के लिए यह एक बहुत महत्वपूर्ण दिन है। बचपन से ये महान व्यक्ति मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद साहब के नाम सुनते हम आए हैं, उनके बारे में सीखे आए हैं और शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने जो योगदान दिया, शायद उनके साथ केवल एक ही नाम मैं जोड़ सकता हूँ, वो सर सैयद अहमद खान साहब के। मैं खुद एक माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूँ, उसमें मैं गर्व महसूस करता हूँ। तो इसलिए हमारा जो योगदान है, जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लोगों के योगदान है शिक्षा के क्षेत्र में, शायद हमारे देश में सबसे ज़्यादा है। इसलिए मैं आप सबका अभिनंदन करता हूं जो शिक्षा के क्षेत्र में कार्यरत है और आशा करता हूं हम सब मिलकर शिक्षा के माध्यम से हमारे समाज को सुधारें और हमारी जो नंबर में जो कमी है वो अपने कार्यों से, जो क्वालिटी एजुकेशन हम आने वाली पीढ़ी को देते हैं, उसके माध्यम से हम इस राष्ट्र का निर्माण करें। थैंक यू फॉर बोलिंग मी। सबको एक और बार अभिनंदन और धन्यवाद। बहुत बहुत बुशरा साहिबा, SDM फिरोजाबाद, DMO जनाब जितेंद्र साहब, फादर सेंट जॉन्स कॉलेज के हैं, बल्कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तालीम के साथ इस दुनिया के निज़ाम को बदला था, जिस तालीम के साथ इंसानियत को बदला था, जहां लड़कियों को ज़बा किया जा रहा था, जहां लड़कियों को जिंदा दरगोर किया जा रहा था, उस माहौल में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीमात के जरिए से एक ऐसा मुआशरा बनाया था कि एक बड़ी मसाफत से जेवरों के साथ, सोने और चांदी के साथ एक औरत तन्हा चलकर मदीने आती थी और उसको रास्ते में कोई छेड़ने वाला नहीं हुआ करता था। ये तालीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। उस तालीम के साथ आप दुनिया की तालीम को जब जोड़ेंगे तो मैं यकीन से कहता हूं कि सिर्फ एक फर्द नहीं बदलेगा, बल्कि एक मुआशरा बदलेगा, एक शहर बदलेगा, एक मुल्क बदलेगा। और आज मुल्क को इसी की जरूरत है कि हम एक तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन को साथ में लेकर और दुनिया की आला तालीम पर पहुंच रहे हो। उसकी मिसाल हमारे सामने हमारी मोहतरमा बुशरा साहिबा मौजूद हैं, हमारी मोहतरमा डॉक्टर शमशाद बानो साहिबा मौजूद हैं कि इनको इस बात की जरूरत नहीं है कि हम मुसलमान हैं तो हम कैसे आगे बढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं। तो इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आप सब हजरात ये मत सोचिए कि पेदरम सुल्तान बूथ हम क्या कर रहे हैं, उसके लिए सोचिए। इंशाअल्लाह आपकी ये सोच आपको आगे ले जाएगी। आप सब की तरक्की इसी में छुपी हुई। तीसरी बात जो मैं पहले भी एक आध प्रोग्राम में कह चुका हूं और आज फिर कह रहा हूं, आमतौर से लोग ये कहते हैं कि इंटर कॉलेज, डिग्री कॉलेज, IIT और इंजीनियरिंग कॉलेज ये बन गया, इन्होंने ये बना दिया, इन्होंने वो बना दिया। जब तक ABCD नहीं पढ़ेंगे तब तक इंटर में नहीं पहुंचेंगे। जब तक अलिफ बा नहीं पढ़ेंगे तब तक कुरान मजीद नहीं पढ़ सकते। जब तक बुनियाद में कच्ची और पीला ईंट नहीं रखी जाएगी तब तक तब तक की इमारत नहीं बन सकती। इसीलिए ये जो हमारे स्कूल हैं जिनके बारे में जहन में एक ही बात आती है कि ये छोटे स्कूल हैं, ये छोटे नहीं है, यही हमारी बुनियाद है। अगर ये टेढ़े हो गए, अगर यहाँ बुनियाद सही नहीं रखी गई तो मैं आपसे यकीन से कहता हूँ खिश्ते अव्वल चून हद मेमार कज, खिश्ते अव्वल चून हद मेमार कज ता सुरैया मीरवत दीवार कज। अगर बुनियाद की ईंट टेढ़ी रखी जाएगी, सुरैया तक इमारत बना ली जाए, वो टेढ़ी ही बनेगी।
اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ جو چھوٹے اسکول کہلاتے ہیں وہ چھوٹے نہیں ہیں، وہی ہماری بنیاد ہے۔ اگر وہاں تعلیم صحیح ہوگی تو پھر بڑے ادارے اچھے چل سکتے ہیں، اچھا ان کو وجود بخش دیا جا سکتا ہے۔ اس لیے میں آپ سبھی حضرات سے یہ کہتا ہوں کہ آپ قطعاً یہ مت سمجھیے کہ ہمارا چھوٹا اسکول ہے یا ہم چھوٹے اسکول والے ہیں، آپ ہی ہماری بنیاد ہیں، معاشرے کی بنیاد ہیں، یہیں سے سب کچھ ملے گا پورے معاشرے کو اور پوری قوم کو۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور دوسری بات، کبھی بھی اس کا رونا مت روئیے کہ اسباب نہیں ہیں، چیزیں نہیں ہیں، محنت کریے گا، کام کریے گا، اللہ تعالیٰ سارے اسباب و وسائل پیدا کر دیں گے۔ قومیں ہمیں ختم کرنے کے درپے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، قومیں ہمیں ختم کرنے کے درپے ہیں، لیکن جب تک تعلیم ہوگی، جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوگا، یہ دونوں چیزیں ہم ساتھ میں لے کر چل رہے ہوں گے، دنیا کی کوئی قوم ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ یہ ایک حقیقت ہے اور اس کو آپ اپنا کر دیکھیے۔ ایسا نہیں ہے اسلامی تعلیمات کو ہم نے لوگوں کے سامنے پیش نہیں کیا ہے، جس کی وجہ سے آج یہ کہا جا رہا ہے یہ دہشت گرد ہیں، آج یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ امن مخالف ہیں، آج یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا تعلیم تو کوئی تعلق نہیں۔ آپ تاریخ پڑھیے، ہندوستان کی تاریخ میں نہیں، دنیا کی تاریخ میں ہر علم میں مسلمانوں کا جو حصہ رہا ہے، تاریخ اس سے واقف ہے، اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس آخر میں اس بات پر ضرور میں عرض کروں گا کہ خدا را کسی کی ٹوپی مت اچھالیے، خدا را کسی کو نیچا دکھانے کی کوشش مت کیجیے۔ آپ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کسی کے لیے گڈھے کھودو گے وہ اس میں گرے نہ گرے، تم پہلے اس کے اندر گرو گے۔ اس لیے سب کو اپنے سے اچھا، اپنے سے بڑا، اپنے سے اونچا سمجھنے کی کوشش کریے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے جھکے گا اللہ اسے اپنے آپ بلند کر دیں گے۔ اس لیے آپ دوسروں کی عزت کریے، دوسروں کا احترام کریے، دوسروں کو بڑا سمجھیے، اور حالات کا رونا ہرگز نہ روئیے۔ حالات ہیں، اس میں کوئی پسو پیش نہیں ہے، حالات ہیں، آپ سب جانتے ہیں، ہم سب سے زیادہ جانتے ہیں، لیکن ان حالات میں ہمت سے، استقامت سے کام کریں گے، اللہ تعالیٰ سب کے کام پورے کرائے گا، اور تعلیمی لحاظ سے انشاءاللہ ترقی ضرور ہوگی۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی ہم دو خان صاحب کا جو جہاں آئے اور ہمارے پروگرام میں اپنے خیالوں سے لوگوں کو روبرو کرایا، اور سب سے آخر میں شکر گزار ہوں اظہر سعید صاحب کا، جنہوں نے ہمارے سامعین کو اپنے خیالوں سے روبرو کرایا۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، اور سب سے آخر میں جو سب سے ہمارے پروگرام کا سب سے اہم کڑی ہے، جن کی وجہ سے یہ پروگرام اپنے اس اختتام تک پہنچا، اس سے شروعات سے اتنا خوبصورت جنہوں نے پروگرام سجایا، میرے بڑے بھائی اور سربراہ کانوینٹ سینئر سیکنڈری اسکول کے ڈائریکٹر جناب کامران صاحب کا، جنہوں نے اتنے اچھے انتظام کو انجام تک پہنچایا۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے مہمان کافی دور سے آئے ہوئے ہیں، انہوں نے کافی وقت دیا ہے، گھر چھوڑا ہوا ہے، تو میری گزارش ہے کہ ہمارے مہمان پہلے کھانا کھا لیں، بمشکل 5 منٹ لگیں گے، سامعین 2 منٹ کے لیے بیٹھ جائیں، اور ہمارے مہمان کو کھانا کھانے کے لیے 5 منٹ دے دیں، اور ہمارے کچھ سرٹیفکیٹ ہیں تو وہ ہمارے ساتھی بانٹ دیں گے۔